अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह हम सूरत हूद का रकू नंबर 4 पढ़ेंगे। सूरत हूद मक्की सूरत है। इसकी 123 आयात और 10 रकू हैं। आइए इस रकू की मशक करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व ऊहिया इला नूहिन अन्नहु लन युमिना मिन कौमिका इल्ला मन क़द आमना फला तबतइस बिमा कानू यफ़अलून। व ऊहिया इला नूहिन अन्नहु लन युमिना मिन कौमिका इल्ला मन क़द आमना फला तबतइस बिमा कानू यफ़अलून। वस्नइल फुल्क बिअयुनिना ववहयिना वला तुखातिबनी फिल्लज़ीना ज़लमू इन्नहुम मुग़रक़ून। वस्नइल फुल्क बिअयुनिना ववहयिना वला तुखातिबनी फिल्लज़ीना ज़लमू इन्नहुम मुग़रक़ून। वयस्नउल फुल्क वकुल्लमा मर्र अलैहि मलअुम मिन कौमिहि सखिरू मिन क़ाल इन तस्खरू मिन्ना फ़इन्ना नस्खरु मिनकुम कमा तस्खरून। वयस्नउल फुल्क वकुल्लमा मर्र अलैहि मलअुम मिन कौमिहि सखिरू मिन क़ाल इन तस्खरु मिन्ना फ़इन्ना नस्खरु मिनकुम कमा तस्खरून। फसौफ तअलमून मन यातीहि अज़ाबुन युख़ज़ीहि व यहिल्लु अलैहि अज़ाबुन मुक़ीम। फसौफ तअलमून मन यातीहि अज़ाबुन युख़ज़ीहि व यहिल्लु अलैहि अज़ाबुन मुक़ीम। हत्ता इज़ा जाअ अमरुना वफ़ारत अन्नूर क़ुल नहमिल फ़ीहा मिन कुल्लिन ज़ौजैन इस्नैनि व अह्लक इल्ला मन सबक़ अलैहिल क़ौलु व मन आमन वमा आमन मअहु इल्ला क़लील। हत्ता इज़ा जाअ अमरुना वफ़ारत अन्नूर क़ुल नहमिल फ़ीहा मिन कुल्लिन ज़ौजैन इस्नैनि व अह्लक इल्ला मन सबक़ अलैहिल क़ौलु व मन आमन वमा आमन मअहु इल्ला क़लील। वक़ाल इरकबू फ़ीहा बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्न रब्बी लगफूरुर रहीम।
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين صدق अल्लाहुल अज़ीम। जो सबक अब हमने पढ़ा है उसकी अच्छे तरीके से दुराई करें। जितनी ज़्यादा आप दुराई करेंगे उतना ही अच्छा याद न होगा। और ख़ुसूसी वालिदैन के लिए मैसेज है कि अगर आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम देना चाहते हैं तो हम आपके बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम दे सकते हैं। हमारी क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें। जज़ाकल्लाह।